बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। अगर मुस्लिम लीग नवाज़ को इमरान खान के मुकाबले में 2023 का इलेक्शन जीतना है तो मरियम नवाज़ को हर वक्त अपने हाथ में स्टील का गिलास रखना होगा। ये क्या मामला है और इस किस्म की इतलात रायविंड के करीबी ज़राए से क्यों पहुंच रही हैं, सोशल मीडिया के ऊपर इसके ऊपर क्यों डिबेट जारी है, क्या मामला है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। गोया मामला कुछ यूँ है कि मरियम नवाज़ के ख़ास गिलास का जो राज है वो खुल गया है और हर वक्त मरियम नवाज़ ये गिलास अपने हाथ में क्यों रखती हैं, इस हवाले से इतलात आप तक पहुँचाएँगे और ये भी बताएंगे कि क्या ये कोई काला जादू है या नौसत का तोड़ है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले एक बात हम आपको बताएं कि जब आपका अल्लाह ताला की ज़ात पर से एतमाद उठ जाए, जब आपको पे दर पे अपनी करप्शन की वजह से अवाम की जानिब से नफरत का सामना हो, शिकस्त का सामना हो, और जब इमरान खान अक्टूबर 2011 से लेकर 2021 तक गुज़श्ता 10 बरसों में जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ और अपने दीगर सियासी मुखालफिन को मुकम्मल तौर पर धो डाले, तो फिर जब उनकी कुछ समझ में ना आए, अल्लाह की ज़ात पर यकीन ना रहे, तो फिर वो इस किस्म की तोहमात का सहारा लेते हैं। दोस्तों, सोशल मीडिया के ऊपर फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब के ऊपर आप अगर जाएँ तो आप देखेंगे कि आपको दर्जन भर से ज़ायद इस किस्म की फुटेज और इस किस्म की तस्वीर जो हैं वो मरियम नवाज़ की नज़र आएंगी, जिसमें वो अपने हाथ में एक स्टील का गिलास पकड़े हुए हैं। चाहे वो किसी जो है वो बाहर के टीवी चैनल को इंटरव्यू दे रही हों, चाहे वो किसी मुल्की मीडिया से बात कर रही हूँ, चाहे वो बिलावल जरदारी से मुलाकात कर रही हूँ, चाहे वो किसी जलसे के अंदर कुर्सी के ऊपर बैठी हूँ, चाहे वो किसी जलसे में ख़िताब करने के लिए जा रही हूँ, चाहे वो अपनी गाड़ी में किसी कोई सफ़र जो है वो शुरू करने जा रही हूँ, हर मौके के ऊपर मरियम नवाज़ के हाथ में स्टील का एक गिलास है। तो इसके बाद लोगों की जानिब से ये सवालात शुरू हो गए, पूछना शुरू हो गया कि ये स्टील का गिलास मरियम नवाज़ के हाथ में क्यों रहता है। लेटेस्ट जो वीडियो मरियम नवाज़ की आई स्टील का गिलास हाथ में लिए शारदा में वो ख़िताब करने जा रही थी, उसके ऊपर भी बात हुई और उसके बाद फिर सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ ज़राए से ख़बरें जो है वो आना शुरू हो गई। इसी दौरान जो है वो रायविंड के करीबी ज़राए की जानिब से एक खबर भी सामने आई कि मरियम नवाज़ को ये कहा गया है जो है वो किसी काले जादू करने वाले की तरफ से कि ये स्टील जो है वो काले जादू में बड़ा अहम किरदार अदा करता है और अपने सियासी मुखालफिन को अगर वो मात देना चाहती हैं तो उनके हाथ में जो है वो स्टील का गिलास होना चाहिए। मरियम नवाज़ से जब ये सवाल पूछा गया कि स्टील के गिलास में वो क्या पीती हैं, क्या ये लस्सी है, तो मरियम नवाज़ ने उन्हें ये जवाब दिया कि काश वो लस्सी पी सकती, लेकिन वो इस उम्र में और इस एज में वज़न का ख्याल रखने के लिए जो है वो लस्सी नहीं पीती, बल्कि जो है वो कॉफ़ी का इस्तेमाल करती हैं। ये बड़ी अजीबोगरीब बात थी जिसके ऊपर लोगों को बड़ी हैरत हुई। लोगों ने यह पूछा कि ये बात पहली मरतबा सुनी है कि क्या स्टील के गिलास के अंदर जो है वो कॉफ़ी भी पी जाती है। लेकिन बहरहाल शायद मरियम नवाज़ का इशारा इस स्टील के गिलास में मौजूद कॉफ़ी की तरफ नहीं था, या वो स्टील के गिलास के हवाले से किसी सवाल का जो जवाब है वो नहीं देना चाहती थी, इसलिए मामला जो है वो उन्होंने इस तरफ मोड़ दिया कि स्टील के जो है वो स्टील के गिलास का सवाल उनसे पूछा गया कि क्या वो लस्सी पीती हैं, और उन्होंने आगे से जवाब दिया कि नहीं, वो इसके जो है वो कॉफ़ी का इस्तेमाल करती हैं अपने वज़न पर काबू पाने के लिए। कुछ लोगों की तरफ से इस किस्म का भी जो है वो दावा किया गया कि ये मरियम नवाज़ की जो है वो अभी तक जो है वो बरकरार जवानी का और कम उम्री का भी राज है कि मरियम नवाज़ स्टील के गिलास के अंदर कोई जो है वो मखसूस किस्म की दवा इस्तेमाल करती हैं या कोई मखसूस किस्म की इस किस्म का मशरूब है जो वो इस्तेमाल करती हैं, जिसकी वजह से वो ताज़ा फ्रेश जो है वो कम उम्र नज़र आती हैं। बहरहाल ये डिबेट सोशल मीडिया के ऊपर चल रही थी, लेकिन मामला ये है कि गुज़श्ता अगर 10 बरसों के अंदर देखा जाए तो हमें ये नज़र आता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो है वो बिल्कुल भी चैन नहीं लेने दिया, चाहे वो इंतखाबात हों, चाहे जो है वो पाकिस्तान का मौजूदा जो है वो सियासी सिनेरियो हो या कोई भी मामला हो। हर मामले के अंदर इमरान खान ने जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को पे दर पे शिकस्तें दी। अच्छा, ऐसी सूरत हाल के अंदर माजी में भी अगर नज़र डाली जाए तो पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ हुक्मरान थे वो मुख्तलिफ जो है वो पीरों फ़कीरों के ऊपर यकीन रखते थे। उस हवाले से कभी एक तफसीली वीडियो हम आपके सामने पेश करेंगे कि उनका भी ये एतक़ाद था कि जो है वो बाज़ जो हमारे माजी के हुक्मरान हैं वो जनाब किसी से छड़ी खाया करते थे, किसी से तवीज़ लिया करते थे, किसी से पानी दम करके पिया करते थे। तो इस किस्म की ख़बरें हमारा जो सियासी उफ़क़ है उसके ऊपर जो है वो माजी के अंदर भी मौजूद रही हैं। लेकिन हालिया सिनेरियो के अंदर मरियम नवाज़ का जो स्टील का गिलास है वो जिस तरह से ऊद कर सामने आया है, शायद
اس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر کیونکہ خبریں، تصاویر اور فوٹیجز جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ گردش کرتی ہیں، اور اس لیے جب لوگوں نے یہ دیکھا کہ ہر ایک اہم موقع کے اوپر مریم نواز کے ہاتھ میں جو ہے وہ اسٹیل کا یہ گلاس موجود ہے، تو پھر ان کے ذہن میں یہ سوالات پیدا ہو گئے کہ مریم نواز کے ہاتھ میں یہ اسٹیل کا گلاس جو ہے وہ کیوں موجود ہے۔ مریم نواز کے بعض جو قریبی ذرائع ہیں جو ہم نے تھوڑی سی چھان پھٹک کی ہے، ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ مریم نواز اسٹیل کا گلاس ہاتھ میں اس لیے رکھتی ہیں تاکہ نحوست جو ہے وہ ان سے دور رہے۔ اب آپ اس حوالے سے خود ہی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ مسلمان ہوں، اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر اگر آپ کا یقین ہو، تو آپ جو ہے وہ کیا ان چیزوں کے اوپر اعتقاد رکھتے ہیں، اور کیا وہم اور توہمات کے اوپر آپ یقین رکھتے ہیں، اور اگر نحوست کوئی چیز اگر پائی جاتی ہے تو کیا اس کو دور کرنے کے لیے اس قسم کے جو اقدامات ہیں وہ اٹھائے جاتے ہیں، یا اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے۔ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے کئی جو اہم رہنما ہیں ان کے ہاتھوں میں جو ہے وہ تسبیح بھی رہی ہے، بعض لوگ ان کے اوپر جو ہے وہ شو آف کا الزام بھی لگاتے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر بات کی جائے جو ہے وہ روحانی لوگوں سے یا اللہ تعالیٰ کے جو قریب لوگ ہیں، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ کسی قسم کا شو آف جو ہے وہ نہیں ہے۔ جو محترمہ بے نظیر بھٹو ہیں وہ بھی اپنے ہاتھ میں جو ہے وہ تسبیح رکھا کرتی تھیں اور وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر اذکار کیا کرتی تھی۔ موجودہ جو وزیر اعظم عمران خان، ان کے ہاتھ میں بھی جو ہے وہ آپ کو اکثر مواقع کے اوپر تسبیح جو ہے وہ نظر آتی ہے، اور لوگ ان کے قریبی ذرائع جو ہیں وہ دعویٰ کرتے نظر آتے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے جو ہے وہ بزرگوں کی جانب سے کہ جن کے وہ قریب ہیں کہ ان کو چاہیے کہ ہر وقت وہ ہے وہ اللہ پاک کا ذکر جو ہے وہ کرتے رہیں، اور مخصوص اذکار جو ہے وہ ان کو دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے ثبوت جو ہے وہ تاریخ میں بھی ملتے ہیں، اور اس حوالے سے چیزیں موجود بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کیونکہ جو ہے وہ دلوں کو سکون دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے میں کسی قسم کا کوئی حرج نہیں۔ اس کے لیے اگر آپ اپنے ہاتھ میں تسبیح رکھتے ہیں، کسی جگہ پر موجود ہوتے ہیں، اور اس تسبیح میں جو ہے وہ آپ اللہ تعالیٰ کا اگر ذکر کرتے ہیں، تسبیح ہو یا نہ ہو ویسے بھی ذکر کریں، دونوں صورتوں میں جو یہ بات ہے وہ درست ہے، اور اللہ تعالیٰ کے جو قریبی لوگ ہیں، جو بزرگ ہیں، جو روحانی شخصیات ہیں، وہ اس قسم کے جو ذکر اذکار ہیں وہ جو ہے وہ بتاتے رہتے ہیں لوگوں کو، لوگ جب ان کے پاس جاتے ہیں اپنے جو ہے وہ روحانی مسائل کے حوالے سے جو ہے وہ مشورہ لینے کے لیے۔ لیکن یہ اسٹیل کے گلاس کے حوالے سے جو بالکل ایک نئی چیز جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اس کے اوپر جو خاص طور پہ پاکستان کے اندر رہنے والے لوگ ہیں وہ خصوصی طور پہ اس کے اوپر جو ہے وہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے، کیونکہ عام طور پر یہ تاثر ہے کہ جو شریف خاندان ہے، جو میاں نواز شریف ہیں یا شہباز شریف ہیں، ان کے متعلق ایک تاثر عام طور پر یہ موجود ہے کہ وہ ایک مذہبی گھرانے کے طور پر جو ہے وہ پاکستان میں جانے جاتے تھے، اور پیپلز پارٹی کے اگینسٹ یا بے نظیر بھٹو کے اگینسٹ اگر انہوں نے ووٹ بھی لیا تو وہ مذہبی طبقے کا لیا، سٹارٹ میں دائیں بازو کا لیا، اور اس طرح سے وہ کم سے کم یہ شو ضرور کرتے رہے کہ مذہبی طبقے کے ساتھ جو ہے وہ ان کے بڑے قریبی تعلقات ہیں، یا مذہب کے اوپر جو ہے وہ ان کا جو اعتقاد ہے وہ خاصا مضبوط ہے۔ لیکن مسلم لیگ نواز ہی کے رہنما میاں نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز کی جانب سے اس قسم کے جو ہے وہ تہمات کا اور وہم کا، اور اس قسم کے جو کالے جادو چاہے یہ کسی کے اوپر کرنے کے لیے ہے، یا کالے جادو کے توڑ کے لیے ہے، یا کسی نحوست سے بچنے کے لیے، ان ساری چیزوں نے جو ہے وہ کچھ سوالات اٹھا دیے ہیں مریم نواز کے حوالے سے، کیونکہ مریم نواز میاں نواز شریف کی صاحبزادی ہیں، اور لوگ ان کو لے کر جو ہے وہ میاں نواز شریف کی ذات کو بھی ڈسکس کرتے ہیں، اور لوگ یہ سوال کرتے نظر آ رہے ہیں کہ مریم نواز کو آخر کیا پریشانی ہے، مسلم لیگ نواز کو آخر کیا پریشانی ہے کہ وہ اس قسم کے جو کہنا چاہیے کہ ٹوٹکے جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، کہ مریم نواز کو اگر عمران خان جو ہے وہ اس حد تک ان کے ذہنوں میں سوار ہو چکا ہے کہ اگر کوئی انہیں یہ کہہ دیتا ہے کہ عمران خان سے اگر آپ نے بچنا ہے، عمران خان کو اگر آپ نے آئندہ الیکشن میں شکست دینی ہے، تو آپ کے ہاتھ میں جو ہے وہ اسٹیل کا گلاس ہونا چاہیے، کوئی بھی موقع ہو، یا چاہے آپ نے کسی اپنے مخالف سیاستدان جو ہے وہ ان کے خلاف اپنی کسی نحوست کا جو توڑ ہے وہ نکالنا ہے، یا کسی کے اوپر کالا جادو کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ کے ہاتھ میں جو ہے وہ اسٹیل کا گلاس ہونا چاہیے۔ یہ معاملہ جو ہے وہ بڑا ہی حیران کن ہے۔ اس کے اوپر آپ کا فیڈ بیک چاہیے، کمنٹ باکس کے اندر اپنے کمنٹ ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔